اور सूरह सफ सूरह नंबर 61 के आयत नंबर 6 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये ऐलान किया है कि हमने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र तौरात और इंजील में तक किया है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से आप देखें कि कितनी ऊंची शान अल्लाह सुब्हानहू व तआला की है कि तौरात बदल गई, इंजील बदल गई, जबूर बदल गई, उसके बावजूद भी आज भी जो लोग दावा करते हैं बाइबल को कि ये इंजील है, तौरात है, जबकि हम नहीं मानते वो इंजील और तौरात को जो बाइबल के नाम पर पेश कर रहे हैं, लेकिन उनके हिसाब से भी जो बाइबल को वो इंजील और तौरात कह रहे हैं, उसके अंदर भी इतनी बदली जाने के बावजूद भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। अगर आप पढ़ेंगे डिट्रोनॉमी और उसके चैप्टर नंबर 18 और उसकी वर्स नंबर 18 के अंदर कि हम बहुत जल्द बनु इस्माइल में से ब्रदरेन यानी कि इसहाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो भाई हैं उनमें से एक नबी को भिजाएंगे और इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल में से सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाकर भेजे गए हैं। और सॉन्ग ऑफ सुलेमान जो कि बाइबल की एक किताब है, सॉन्ग ऑफ सुलेमान, तो उसका चैप्टर नंबर 5 और उसकी वर्स नंबर 16 के अंदर यहां तक वर्ड है, मोहम्मद का वर्ड है। अगर आप हिब्रू लैंग्वेज में पढ़ेंगे हिक्कू ममित्तकिम वे कुल्लो मुहम्मदिन जेहूदे व जहरिया बैना जेरूसलम, यहां तक कि आप ताज्जुब करेंगे जो हिंदूस की मजहबी किताबें हैं, सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद के अंदर बुक नंबर 2 और उसका हिम नंबर 6 और उसकी 70 नंबर 8 के अंदर आया है, अहमद का वर्ड आया है, अहमदी पितुष्परी मेघाम रतस्या जगरा अहम सूर्या इवाजने के अहमद नामी एक शख्स आएंगे। बल्कि ऋग्वेद के अंदर तो नरशंसा का वर्ड आया है। नर का मतलब होता है कि इंसान, मर्द, शंसा प्रशंसा जिसकी तारीफ की जाए। ऋग्वेदा बुक नंबर 1 उसका हिम नंबर 13 और उसकी वर्ष नंबर 3 और ऋग्वेदा बुक नंबर 1 उसका हिम नंबर 18 उसकी वर्ष नंबर 9, ऋग्वेदा उसका बुक नंबर 1 और उसका हिम नंबर 106 और उसकी वर्ष नंबर 4, ऋग्वेदा उसके बुक नंबर 1 और हिम नंबर 142 और उसकी 70 नंबर 3 के अंदर, ऋग्वेदा बुक नंबर 2 हिम नंबर 3 वर्ष नंबर 3, ऋग्वेदा बुक नंबर 5 हिम नंबर 5 और उसकी 70 नंबर 2 और ऋग्वेदा बुक नंबर 7 उसकी हिम नंबर 2 और उसकी 70 नंबर 2, यहां तक कि यजुर्वेदा के अंदर भी आया है। चैप्टर नंबर 20 वर्ष नंबर 37, चैप्टर नंबर 20 वर्ष नंबर 57, यजुर्वेदा चैप्टर नंबर 21 वर्ष नंबर 31, यजुर्वेदा चैप्टर नंबर 20 उसकी वर्ष नंबर 55, यजुर्वेदा चैप्टर नंबर 28 उसकी वर्ष नंबर 2, यजुर्वेदा चैप्टर नंबर 28 उसकी वर्ष नंबर 18, यजुर्वेदा चैप्टर नंबर 28 उसकी वर्ष नंबर 46। इन सारे मकामात पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र आया है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, एक कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मोहतरम। मैं शेख अहमद बात कर रहा हूँ कड़पा शहर से। शेख अहमद साहब कहाँ से? कड़पा शहर जी, ये आंध्र प्रदेश में है। जी जी। अब मेरा सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी जब उनको नबूवत मिली 40 साल से पहले, जी जी, तो किस किताब पर आप इख्तियार करते थे? अच्छा जी। और उनका मजहब जिस मजहब दूसरे मजहबों पर उनका क्या नजरिया था? बेहतर, बहुत शुक्रिया भाई, आपने हमें कॉल किया। शेख अहमद साहब कड़पा से कहते हैं साहब कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के बाद उनको नबूवत मिली और नबूवत से पहले और वो किताबों को और दूसरे मज़ाहिब के ताल्लुक से उनका क्या अकीदा था, क्या मानते थे? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने बहुत ही प्यारा सवाल किया है। हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, फितरत पर पैदा होता है, फितरत इस्लाम के मुताबिक है। तो जो नबी होते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी बचपन से हिफाजत फरमाते हैं। नबूवत मिलने से पहले भी वो शिरक नहीं करते, बुत परस्ती नहीं करते, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी हिफाजत फरमा लेते हैं। उनका सीना इतना पाक होता है कि शिरक की गलाजत से अपने आप को दूर रखते हैं। और मक्के वाले लोग खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी 5 ऐसे थे जिनको हुनफा कहा जाता है, जिसमें कुस बिन साइदा एक हैं और इसी तरह से वर्का बिन नौफल एक हैं, जैद बिन अमर बिन नुफैल, ऐसे बहुत सारे हैं जो 5 जिनको गिनाए जाते हैं, जिनका जिक्र मिलता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाए जाने से पहले से ही ये लोग कुफ्फार कुरैश की बुत परस्ती से अपने आप को दूर रखते थे। बल्कि कुफ्फार कुरैश इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बहुत सारे जैसे खतना का रिवाज मौजूद था और इसी तरीके से जो फितरत की बातें थी, वजू का एक अंदाज या हज करने का एक अंदाज उनके पास मौजूद था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके के मुताबिक नबी बनाए जाने से पहले सुबह में 2 रकात और मगरिब के वक्त पर 2 रकात पढ़ा करते थे।
اور اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام نمبر 6 آیت نمبر 88 اور 89 میں کہا اولئک الذین ھداھم اللہ فبھداہ مقتدی، یہ نبیوں کا سیدھا راستہ ہے، اسی راستے پر آپ چلتے چلے جائیے۔ نبی بنائے جانے کے بعد بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کے طریقے پر تھے، انبیاء کے طریقے پر تھے۔ نبی بنائے جانے سے پہلے فطرتاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے راستے پر تھے۔ امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا۔ جی شکریہ مدنی صاحب۔ ناظرین اور ایک کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ ہیلو ہیلو جی السلام علیکم۔ جی محترم، کون اور کہاں سے؟ جی میرا نام محمد عباس ہے، میں سعودی عربیہ سے بات کر رہا ہوں۔ جی محمد عباس صاحب، خیریت سے ہیں؟ جی آپ کو سنائے کیسے؟ جی اللہ کا احسان ہے، آپ لوگوں کی محبتیں مل رہی ہے۔ جی شکریہ آپ کو اور جناب مدنی صاحب کو ہمارے طرف سے پہلے سلام قبول جی کیجیے۔ جی السلام جی میرا سوال بھی یہی ہے جی کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے مسلم بھائی بھی غیر مسلم کے بعد کوئی ایسی بات ہوتی ہے جب حدیث اور قرآن کی بات ہوتی ہے، یا اسے عام جنرل باتوں میں کہ چھوڑو یہ ہندو ہے، یا ہندو بھائیوں کی طرف سے بھی باتیں آتی ہیں کہ چھوڑو یار یہ مسلم ہے، اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، تو اس میں ہمارے حضور صاحب کی بات مطلب ان کے طرف سے ایسے لوگوں کے لیے جو پیار محبت خلوص ہے کس طرح سے وہ پیش آیا کرتے تھے، اس کے بارے میں تھوڑا ہمیں بتائیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ بھائی نے جو سوال کیا ہے اس کے ساتھ ایک سوال میں بھی منسلک کرتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رویہ تھا، جو سلوک تھا غیر مذہب والوں سے بھی، اس کو بھی آشکار فرما دیں اور بھائی کے سوال کا جواب بھی عطا فرمائیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمیں ایسے سوالوں کی ضرورت ہے جو امن پروموٹ کرتے ہیں، جو امن پھیلاتے ہیں، ایسے سوالات کی ہمیں ضرورت ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے جذبے کو قبول فرمائے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلموں کے ساتھ کس طریقے سے رہا کرتے تھے، کیا امن اور سلوک کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رہا کرتے تھے۔ اگر آپ غور کریں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وضو کر رہے ہیں، مشرک عورت کے مٹکے کے پانی سے وضو کر رہے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے وضو کرنے کے بعد نماز جیسی عظیم عبادت جو اسلام کے 5 ارکان ہے اس میں سے دوسرا رکن نماز ہے، وہ نماز ادا کرنے کے لیے جو وضو کیا جا رہا ہے مشرک عورت کے مٹکے سے، وہ پانی سے کر رہے ہیں۔ اس حد تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں جیسا کہ عام طور پہ مشہور ہے اسلام کا مطلب یہ ہے کہ مسلم کا مطلب ہے کہ غیر مسلم کو قتل کر دیا جائے، ایسا کچھ نہیں۔ اگر ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرنے کے بجائے اس عورت کو قتل کرا دیتے تھے، بات تو ایسی ہے ہی نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ ایک یہودیہ نے آپ کو کہا کہ دعوت اٹینڈ کرے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کی دعوت اٹینڈ کر رہے ہیں، جا کر آپ نے گوشت بھی کھایا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ طیبہ کا رخ اختیار کیا تو جہاں پر آپ نے اہم کام کیا، مسجد بنائی، انصار اور مہاجرین میں آپ نے بھائی چارگی قائم کیا، اس کا اہم کام آپ نے کیا کیا، یہودیوں کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا۔ اور جب کفار قریش نے اگرچہ کہ بہت سارا ظلم کیا، اس کے باوجود بھی چاہتے تو صحابہ اکرام لڑ سکتے تھے، لیکن انہوں نے جب معاہدے کی پیشکش کی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے معاہدہ میں مانتا ہوں، اگرچہ کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چلو امن کے خاطر ہم معاہدے کو قبول کرتے ہیں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیمات ہم کو دی ہیں۔ سورہ ممتحنہ سورہ نمبر 60 آیت نمبر 8 اور 9 پڑھیں گے، فرق کیا گیا ہے۔ ایسا شخص جو کہ ظالم ہے، جو ظلم کرتا ہے، اس کے ساتھ آپ کا رویہ بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ظالم کو مدد کرے، کیونکہ ظالم کو مدد کرنے سے مظلوم پر اور ظلم ہوگا۔ ایک دوسرا وہ شخص ہے جو ظلم نہیں کرتا، انوسنٹ، معصوم ہے، کہا کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک اختیار کرو۔ فرق کیا گیا ہے؟ غیر مسلموں میں فرق کیا گیا، دشمن میں اور غیر دشمن میں۔ اسی طرح مسلم میں فرق کیا گیا، دشمن میں اور غیر دشمن میں۔ اس فرق کو ملحوظ رکھتے ہوئے اگر آپ تعلیمات کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ قرآن مجید ایک مکمل کتاب ہدایت، مکمل کتاب رحمت اور مکمل کتاب امن ہے۔ پوری دنیا کے جتنے بھی ویورز ہیں، جہاں تک میری بات چاہ رہی ہے، ایک مرتبہ اس کتاب کو موقع دیا جائے، پھر دیکھے کہ معاشرے کے اندر کیسے امن آتا، ویسے امن جیسا کہ عرب کی وادیوں میں امن آ گیا۔ امید کہ آپ کا جواب مکمل۔ شکریہ مدنی صاحب۔